कहते हैं दिन लंबा होता है और साल छोटा होता है। बाकी पीछे देखिए 2024 पूरा साल एकदम गुजर गया। मैंने क्या किया और क्या नहीं किया। इस एआई के दौर में ये कहा जा रहा है कि इंसान अब ज़हीन तरीन मखलूक ये नहीं रहा। साइंसदान ये कह रहे हैं कि जहानत में नंबर 1 वो रोबोट और मशीन हो गए, इंसान सेकंड नंबर पर आ गया। तो मैं क्या करूं? मैं तो इंसान हूं, अशरफुल मखलूकात होने के नाते मुझे क्या करना चाहिए? इर्रेलेवेंट और फजूल इंफॉर्मेशन के सैलाब में डूबता और मकसद से हटाने वाली पिक्चर्स और वीडियोस के हजूम में भटकते इंसान को सिर्फ एक चीज चाहिए। 2024 की वो बातें जो 2025 में आपको पॉजिटिव रेफरेंस दे सकती हैं, उनको संभाल लें। बाकी सारी माजी की यादों को गार्बेज करके कचरा समझ के फेंक दें। 2025 को डिजाइन करना है ना, गेम प्लान क्या होगा बल्कि मास्टर प्लान क्या होगा, आइए आपको फार्मूला देता हूं। पीछे मुड़कर कहना है 2024 थैंक यू, तुमने जो जो लेसन्स मुझे दिए, और आगे देखकर आंखें गाड़ कर कहना है 2025 आई एम रेडी फॉर यू। चूज योर फोकस एरिया। अपने जिंदगी के फोकस चुने ना, ये 4-5 होते हैं सिर्फ। एजुकेशन, फिटनेस, बिजनेस, जॉब, पर्सनल ग्रोथ। ये जॉब कहते हैं ना कि मेरे भाई को, मेरे कॉलीग को, मेरे बॉस को ऐसा होना चाहिए, तो फिर आप खुद वैसे बन जाए जैसा आप उनको देखना चाहते हैं। सफा बदल गया, डेट बदल गई, दिन बदल गया, मौसम बदल गया, लेकिन वो नहीं बदला जैसे बदलना चाहिए था। यानी ये बंदा नहीं बदल रहा, असल बदलना तो बंदे ने था ना। मैं रोजाना करूंगा। ये कहना और सोचना आसान तरीन है। दुनिया में करोड़ों अरबों लोगों के मुंह से निकलने वाला और दिमाग में रहने वाला ये फेवरेट जुमला है, लेकिन होता नहीं है। 2025 का वो कौन सा दिन, घंटा और मिनट आपकी जिंदगी का आखिरी लम्हा होगा, नहीं पता। डोंट नो यार, टेक इट सीरियसली। जिंदगी में 2 ही चीजें कीमती तरीन है, वक्त और सांसें। 2025 में इन दोनों एसेट्स का खास ख्याल रखना। एक दफा 31 दिसंबर 2024 को बैठकर जिंदगी की बैलेंस शीट जरूर बनाइएगा। फेस सेविंग नहीं करनी। देखिए, आपको आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। यकीन कीजिए, इस दुनिया ने, इस जिंदगी ने और इस यूनिवर्स के पूरे सिस्टम ने आपको बहुत अपॉर्चुनिटीज दी, बहुत से मौके और बहुत से चांसेस मिले, लेकिन आप उठे ही नहीं, डरते रहे, आपने रिस्क नहीं लिया। यकीन कीजिए, बहुत पोटेंशियल है आप में, ताकत, एनर्जी, सलाहियत, कमाल है आप सच्ची, और काम को समझने और काम को करने की आपके अंदर एक कॉग्निटिव सेंस भी मौजूद है। तो फिर क्या वजह बनी कि 2024 में मेरे गोल्स वो पूरे नहीं हो पाए? एक सवाल अपने आप से पूछिए कि 1 जनवरी 2024 में जो मैं था और अब 31 दिसंबर 2024 को जो मैं हूं, 1 साल गुजर गया, मेरी लाइफ में क्या तब्दीली आई? एक काम तो हुआ कि मैंने अपनी बर्थडे मनाई, यानी 1 साल में और बड़ा हो गया। और बाज लोगों से अगर पूछा जाए कि पूरे साल में आपके अंदर क्या डेवलपमेंट हुई, वो मुंह से नहीं बोलेंगे, लेकिन उनका सरापा बता रहा होगा कि बस 1 साल हम जिंदा रहे, यही हमारी कामयाबी है। आपने परसेंटेज में बताना है कि कितने % डेवलपमेंट हुई पूरे साल में। 2%, 5%, हो सकता कुछ 90% वाले भी हों। और अब पूरा 2025 आपके सामने है। 365 दिन है, 8760 घंटे हैं और ये एकदम गुजर जाने हैं। तो आप फैसला कीजिए कि आज से पूरे 1 साल के बाद, यानी 31 दिसंबर 2025 को आपके पास क्या होगा? नाकामी की बहाना लिस्ट या कामयाबी की जश्न लिस्ट? टेक डिसीजन राइट नाउ। आज के दिन से ही फैसला आपने कर लेना है। कहते हैं ना कि दिन बहुत लंबा होता है लेकिन साल बहुत छोटा होता है। वाकई 2024 को पीछे मुड़ के देखें, एकदम गुजर गया। क्या क्या किया मैंने, क्या क्या नहीं किया। और 2024 ये लीप ईयर था, 366 डेज थे, 1830 नमाजें बनती हैं। कितनी अदा की, कितनी कजा की। फला अंकल, हमसाया, किसी के माँ बाप, कजन, बहन, भाई 2024 में दुनिया से चले गए। अपने हाथ से उनको दफनाया है ना, और उनकी कब्र के कतबे पर DOD यानी डेथ डेट भी लिखी है, उस पर 2024 लिखा था। बट यू स्टिल हैव द चांस। आपके पास तो मौका है अभी, आप नेकियां कर सकते हैं, आप गुनाह से बच सकते हैं। तो मिशन 2025 क्या है? तौबा करनी है। खौफ खुदा के चंद आंसू होंगे, मिनट की गेम है, सब कुछ धुल जाता है, और उसके बाद जो हुकूक पामाल किए उनकी माफी होती है, और जो कज़ा इबादतें उनको अदा करना होता है। और फिर न्यू ईयर, न्यू लाइफ, न्यू माइंडसेट और न्यू गोल्स आपके मुंतजर हैं। 2025 का सबसे अहम तरीन फैसला क्या होगा?
یہ 2025 آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے. بعض سائنٹسٹ کہہ رہے ہیں کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ول ہیو اے سنو بال ایفیکٹ، یعنی یہ بہت زیادہ پھیل جائے گی. اور ابھی 2024 کے آخر میں یہ کمپیوٹر سائنس کے اندر کتنی لیز آف آ رہی ہیں، بہت سے لوگ فارغ کیے جا رہے ہیں. مین کور ایشو وہ یہ سی ایس کے اندر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا ہے. بہت سی جابز کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے ریپلیس کر دیا اور اب انسان کی جگہ نہیں رہی. اور یہ کہا جا رہا ہے واضح طور پہ کہ اب انسان وہ ذہانت کی اس ہیرارکی میں سیکنڈ نمبر پر ہے. سب سے ذہین ترین اب وہ روبوٹ اور مشین ہوں گے، یہ سائنس کہہ رہی ہے. بہرحال ہمیں انسان بننا ہے اور اچھا انسان بننا ہے. 2025 میں طے کر لیجئے کہ وہ خصوصیات جو انسان کو اشرف المخلوقات بناتی ہیں ہم نے اس پہ فوکس کرنا ہے. بلا شبہ مشین پورے طریقے سے انسان کو ریپلیس نہیں کر سکتی. ایموشنل مینجمنٹ یہ تو آپ کے پاس ہے نا، جذبات سے بھری ہوئی یہ کلر سمائل یہ تو انسان ہی پاس کر سکتا ہے. بہرحال آپ رشتوں کو سنبھالنا، رشتوں کو بچانا اور رشتوں کے ساتھ اچھی طرح سے ڈیل کرنا یہ سیکھیے. تو جناب irrelevant اور فضول انفارمیشن کے سمندر میں ڈوبتا ہوا اور مقصد سے ہٹا دینے والی ویڈیوز اور پکچر کے ہجوم میں بھٹکتے ہوئے انسان کو 2025 میں ایک چیز چاہیے اور وہ ہے فوکس، توجہ. تو پروجیکٹ 2025 کیا ہے؟ جو صحیح چیز ہے اسے دیکھنا ہے، جو دنیا قبر و آخرت میں میرے لیے فائدہ مند ہے اس کو چننا ہے، اور جو میری ترقی یعنی ایجوکیشن، ہیلتھ، کیریئر میں ممید و معاون ہے، میرے لیے فائدہ مند ہے، اس کو کلک کرنا ہے اور پھر پوری توجہ سے اس کو پورا دیکھنا ہے. باقی سب کچرا ہے. اب خود دیکھ لیجئے، فلاں بندے کے پیج کو یا چینل کو کلک کر کے بیٹھا ہوا ہوں، ویڈیو کا انتظار کر رہا ہوں، ہے کچھ نہیں، انٹرٹینمنٹ اور تفریح ہے، میری ذات کی کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہے، میرے بہت زیادہ ٹائم بھی لگ رہا ہے، میرا پیسہ بھی لگ رہا ہے اور مجھے فائدہ بھی کوئی نہیں ہو رہا، اس کے کروڑوں بنتے چلے جا رہے ہیں. یہ کچرا ہی ہوا نا، کیوں وقت ضائع کر رہے ہیں؟ 2024 2025 کیا اس میں اپروچ رکھنی ہے زندگی کی؟ ڈائریکٹ اور پازیٹیو اپروچ کیا ہے؟ اب کیا کرنا ہے؟ مستقبل کو دیکھنا ہے، ماضی کو چھوڑ دیں. 2024 اور 2025 کے بارے میں سن لیجئے، اپروچ کیا رکھنی ہے زندگی کی. اپروچ یہ ہے اب مجھے کیا کرنا ہے، پیچھے کو چھوڑ دیں. 2025 کی وہ تمام باتیں جو کہ آپ کے لیے فائدہ مند ہیں اس کو ایز اے ریفرنس ساتھ رکھ لیجئے اور باقی سب کو گاربیج کر دیں، پھینک دیں. تو 2025 میں ایسے پازیٹیو اور کنسٹرکٹیو کاموں میں مصروف ہو جائیں، اور اگر بیٹھے بھی ہیں سوچ رہے ہیں تو ماضی کی بھول بھلیوں میں گم نہیں ہوئے بلکہ مستقبل کا رستہ کلیئر کر رہے ہیں. اتنے مصروف ہو جائیں کہ آپ کو فرصت ہی نہ رہے، 5 منٹ بھی ٹک کر کام نہیں ہوتا. ٹن نوٹیفیکیشن آئی فیس بک، ٹن نوٹیفیکیشن آئی یوٹیوب، ٹن آجا شاورما کھانے چلتے ہیں. اس قسم کی باتوں میں انسان گھما رہتا ہے. ترقی والی، مقصد والی موٹر وے پہ آپ شوٹر جا رہے تھے، اچانک کوئی آتا ہے آپ کو پگڈنڈی پہ گرا دیتا ہے کچے رستے پر، جہاں آپ لا یعنی اور فضول کاموں کی کیچڑ میں لتھڑ جاتے ہیں. یاد رکھیے گا یہ بہت بڑے بڑے لوگ جن کی عظیم الشان امپائرز تھی نا، جو چلے گئے لیکن آج بھی زندہ ہیں کتابوں میں، دعاؤں میں اور دل میں. یہ لوگ نماز پڑھنے کے لیے رمضان کا انتظار نہیں کرتے تھے یا معافی توبہ کے لیے شب برات کا بھی انتظار نہیں کرتے تھے، اور بڑے کام شروع کرنے کے لیے نیو ایئر کا بھی انتظار نہیں کرتے تھے. تو آپ بھی بڑی بڑی تبدیلیوں کے لیے نیو ایئر کا انتظار نہ کیجیے، کیونکہ اس دنیا میں سب سے زیادہ شک والی جو چیز ہے نا وہ ہے زندگی، ہیومن لائف. 2025 کا کون سا دن، کون سا گھنٹہ، کون سا منٹ، کون سا لمحہ زندگی کا آخری ہوگا نہیں یار، نہیں پتا. ٹیک اٹ سیریسلی. چیزیں دو ہی ہیں دنیا میں، ایک وقت اور ایک سانسیں. 2025 میں ان دونوں ایسٹس کا اپنے خاص خیال رکھنا ہے. کیوں نہ ہم 2025 کو نالج ایئر بنا لیں، اسپیشل نالج ایئر. وہ کام ڈھونڈیں جو آسان ہیں، چھوٹے ہیں لیکن روزانہ کرنے ہیں. یاد رکھیے یہ روزانہ کرنے والا کام بڑا زبردست ہے، لیکن یہ بری طرح متاثر ہوتا ہے جب روزانہ ہو رہا ہو لیکن اچانک بیچ میں 1-2 ناغے آ جائیں. اب دوبارہ سے شروع کرنا بڑا کٹھن ہو جاتا. میں روزانہ کروں گا، یہ کہنا اور سوچنا آسان ترین کام ہے. کروڑوں بلکہ اربوں لوگوں کے منہ سے نکلنے والا اور دماغ میں رہنے والا یہ فیورٹ جملہ ہے. سٹارٹ میں موٹیویشن کتنی ہوتی ہے،
ट्रैक सूट, किताबें, साइकिल, जायनमाज, टोपी, सब कुछ सेट हो जाता है। ऐसे सुकून होता है ना, फुल कंफर्ट जोन इंसान में होता है कि जनाब अभी पेट मेरा अंदर हो जाएगा, ऐसी एक्सरसाइज करूंगा, नमाजें भी पक्की हो जाएंगी, और खूब अच्छे तरीके से वो सफर का आगाज करता है। एवरी लॉन्ग जर्नी स्टार्ट्स विद अ सिंगल एंड शॉर्ट स्टेप। ख्वाब जरूर देखें, अच्छी बात है, पूरी इमारत की बुनियाद वो आपका ख्वाब ही है, लेकिन इस इनिशियल प्लानिंग के अंदर 50% से ज्यादा आपका फोकस इस बात पर होना चाहिए कि अगर मैंने ये रोजाना का काम शुरू कर दिया और कुछ दिन नागा आ गया, कुछ दिन छूट गया, तो फिर दोबारा मैं ट्रैक पर कैसे आऊंगा, क्योंकि ये बहुत अहम तरीन है। तो आफ्टर 2024 नेक्स्ट स्टॉप इज 2025 एंड दिस इज द स्टॉप ऑफ नॉलेज। हम नॉलेज सीखेंगे 2025 के अंदर जनाब, पढ़ेंगे और सुनेंगे, रीडिंग और लिसनिंग, और एक्टिव रीडिंग एक्टिव लिसनिंग करेंगे, क्योंकि जब इंसान पढ़ता है और सुनता है ना, नॉलेज उसके अंदर जा रहा होता है। और चीजें सीखने का और समझने का बेहतरीन तरीका यह है कि आप राइटिंग करें और आप स्पीकिंग करें, यानी जो कुछ आपने सीखा उसे दूसरों तक पहुंचाएं, ये मजीद पक्का हो जाएगा। तो जनाब कैलेंडर का सफा बदल गया, डेट बदल गई, दिन बदल गया, मौसम बदल गया, लेकिन जिस चीज को बदलना चाहिए था वो नहीं बदला, यानी ये बंदा नहीं बदला। याद रखिए, बंदा बदलना जरूरी है, दिन तो आते जाते रहते हैं। कहते हैं ना कि खुद को बदलो, साल तो हर साल बदल जाता है। न्यू ईयर ये कोई दिन नहीं है, बल्कि रात के वक्त जो 12 बजते हैं ना, समझ लो उस 12 बजे पे शोर होता है, पूरी दुनिया में एक जश्न सा मनाया जाता है कि नया साल शुरू हो गया है, और एक मोटिवेशन का उबाल आता है। और आज सोशल मीडिया ने उस मोटिवेशन को और तड़का सा लगा दिया है। लेकिन याद रखिए, 2024 जो गया है ये आपकी मसाइब, मुश्किलात, आलाम लेकर नहीं गया, और 2025 जो आया है ये कोई हल या सॉल्यूशंस लेकर नहीं आया। कामों को खत्म आपने करना है। 2024 में जो मसाइल हल नहीं हुए, जो काम मुकम्मल नहीं हुए, 2025 में कैसे होंगे? आपको अपनी प्रोक्रेस्टिनेशन की आदत छोड़नी पड़ेगी। तो ये न्यू ईयर रेजोल्यूशन बना लें आप 2025 की, यू हैव टू किल प्रोक्रेस्टिनेशन। कामों को टालने की आदत छोड़े। कामों को इंसान कब टालता है? जब उसको काम करना नहीं आता, जब उसको हार से डर लगता है कि मैं ये काम करूंगा, रिस्क लूंगा तो शायद नतीजा मेरी मर्जी का ना आ सके, ये सोचकर वो पीछे हो जाता है और काम को डिले करता रहता है। ये न्यू ईयर दरहकीकत टाइम का ही चक्कर है ना। खुश तो उस बंदे को होना चाहिए जिसने बेहतरीन टाइम मैनेजमेंट के साथ डिसीजन मेकिंग की और गोल सेटिंग करके आज वो विक्ट्री स्टैंड पर खड़ा है। दिन गुजर गए, साल गुजर गया, अब नए साल में हो सकता है नए चैलेंजेस हों, नए गोल्स हो, नई तैयारी के साथ हमें इसमें दाखिल होना है। लेट अस सेलिब्रेट नॉट ओनली न्यू ईयर बट न्यू अस। सिर्फ नया साल ही ना मनाए, बल्कि नया मैं भी मनाए। लेट्स मेक रेजोल्यूशंस दैट रिपल्स आउटवर्ड। ऐसी जबरदस्त नियतें करें, ऐसा जबरदस्त इंतजाम करें कि आपका भी सॉफ्टवेयर और वर्जन अपडेट हो। बुरी आदतें भी पता हैं, अच्छी आदतें भी पता है। ये जो आप कहते हैं कि मैं चाहता हूं मेरा हमसाया, मेरा भाई, मेरा दोस्त, मेरा कॉलीग ऐसा बन जाए, तो जैसा आप उसे देखना चाहते हैं वैसे खुद भी बन जाए ना। द बिगेस्ट रेजोल्यूशन ऑफ 2025 इज 2025 की सबसे बड़ी नियत ये करनी है कि जितनी भी नियतें और जितने भी वादे आपने अपने आप से किए हैं इनको पूरा करना है। सबसे बड़ी नियत तो ये आपको करनी है। तो तब्दीली की इस किताब में सबसे पहला चैप्टर वो क्या होना चाहिए? आपकी अपनी जात। और वैसे भी कुछ भी तब्दील करना हो अपनी जात को या किसी को, नए साल का इंतजार क्यों किया जा रहा है? अभी इसी वक्त इसी लम्हे क्यों नहीं काम शुरू करते? और बाज लोग नए साल पर माफी के मैसेजेस करते हैं, और किसे मैसेज करते हैं जिसे जानते हैं नहीं जानते, रैंडमली मैसेज चल रहा है, कॉपी पेस्ट। ओ भाई, जिसका वाकई दिल दुखाया है, वो सक्का भाई, माँ, बहन, बीवी, वो जो वाकई आपसे नाराज हैं उनसे माफ़ी मांगे ना। और ये हज पर जाने से पहले भी माफ़ी मांग रहे होते हैं, अच्छी बात है, लेकिन उस वक्त भी इन लोगों को प्रेफरेंस दें जो आपके साथ रहते हैं, आपके करीबी हैं, और वाकई जहाँ लड़ाई है, झगड़ा है, नाचाकियाँ हैं, उनको साफ करें ताकि नया साल नए दिल के साथ शुरू हो सके। सो वेलकम 2025 विद सम बिग प्रॉमिसेस विद योर ओन सेल्फ। कुछ नियतें कर लें इस साल के आगाज में। 365 दिन होंगे, उसमें 1860 नमाजें होंगी,
ایک بھی قضا نہیں کرنی بلکہ تہجد اور دیگر نوافل کی بھی کوشش کرنی ہے۔ مارچ 2025 میں رمضان المبارک کا مہینہ آ جائے گا، سارے روزے رکھنے ہیں۔ زکوٰۃ اور حج کے حوالے سے اپنے فائنینشل سٹیٹس کی کیلکولیشن کریں، ایکسپرٹ اوپینین لیں اور یہ فرائض بھی ضرور ادا کریں۔ اور 2025 کو ڈیزائن کرنا ہے ہم نے، اس کے لیے ایک پلان بناتے ہیں، بلکہ ماسٹر پلان بناتے ہیں۔ اپنا خیال ایسے رکھنا ہے کہ دوسروں کو تکلیف نہ ہو، اور دوسروں کا خیال ایسے کرنا ہے کہ اپنے آپ کو بھی تکلیف نہ ہو۔ خود فٹ ہوں گے تو دوسروں کا خیال کریں گے نا۔ چھوٹی چھوٹی باتوں کو امپورٹنس دینا شروع کریں، وہ کوئی چھوٹا سا کام ہو، وہ کوئی چھوٹی سی ون، چھوٹی سی جیت ہو، یہ سب کچھ لگتا چھوٹا چھوٹا ہے، لیکن یہ آگے جا کے بڑی بڑی شاہراہیں، بڑے بڑے کاموں کی راہیں ہموار کر رہا ہوتا ہے۔ 2025 میں وہ نہ ہو جو 2024 میں ہوتا رہا ہے، مطلب کچھ بہتر ہو، زیادہ ڈیولپ ہو نا۔ جیسے لوگوں کے چناؤ میں احتیاط کرنی ہے، وہ جو آپ کے ساتھ اچھے ہیں، آپ کی اصلاح چاہتے ہیں، آپ کی خیر خواہی چاہتے ہیں، ان کو چننا۔ آپ کی زیادہ تر زندگی اپنے ساتھ گزرتی ہے، اپنے ہیڈ میں ہی آپ رہتے ہیں نا، تو پھر اپنے ہیڈ کو اچھی جگہ بنائے رہنے کے لیے اچھی سوچیں یہاں پہ رکھیں۔ اللہ سے مانگیں، خوب مانگیں، لیکن جو ملا ہے اس پہ شکر بھی ادا کریں۔ اپنی صبح کی روٹین کو بہتر کریں، ریسیٹ یور مارننگ روٹینز۔ اور ٹیکنالوجی 2024 میں بہت زیادہ غلط استعمال ہوئی ہے جناب۔ ناٹ کوئٹنگ بٹ کنٹرولنگ، چھوڑنا تو ممکن نہیں ہے، کنٹرول کریں اس کو۔ اپنی موٹیویشن کا سورس ڈھونڈیں۔ پازیٹیو موٹیویشن اینڈ انکریجمنٹ از ویری امپورٹنٹ فار سکسیس ان لائف۔ جو فیشن ہے اس کو چھوڑیں، بیسکس کی طرف آئیں۔ بیسکس کا مطلب یہ ہے پانی پئیں، نٹس، فروٹ، سبزیاں وغیرہ کھائیں۔ آپ کے جسم کو جو واقعی پیٹرول چاہیے نا، سیلیکٹ کریکٹ فیول فار یور باڈی۔ اپنے جسم کو صحیح والا پیٹرول تو دیں۔ سامنے جو ٹیبل پڑی ہے نا، اس کے اوپر سے بھی گند صاف کرنا ہے اور دماغ کا بھی گند صاف کرنا ہے۔ ڈی کلٹر یور ٹیبل اینڈ یور مائنڈ۔ اور پھر پیچھے مڑ کے کہنا ہے 2024 تھینک یو فار آل دا لیسنز، تم نے جتنے بھی سبق مجھے دیے اس کا بہت شکریہ۔ اور سامنے آنکھیں گاڑ کر کہنا ہے 2025 آئی ایم ریڈی، میں تیار ہوں ہر چیلنج کے لیے۔ اور یہ چیلنجز کیا ہیں؟ چوز یور فوکس ایریا، وہ فوکس دیکھیں کس پہ رکھنا ہے آپ نے۔ یہ 5-6 مین فوکس ہوتے ہیں زندگی کے: ایجوکیشن، فٹنس، بزنس، جاب، ریلیشن شپس اور پرسنل گروتھ۔ اور اب ان گولز کو حاصل کرنے کے لیے آگے ان کے 4 یا 5 گولز بنا لیں۔ جیسے کیریئر آپ کا گول ہے، جاب یا بزنس، 2024 تک آپ کہاں تک پہنچے، اور اب 2025 میں آپ کی اڑان کیا ہوگی۔ اس کے لیے آپ کو جنوری 2025 کے اندر ہی کوئی آن لائن کلاس، کوئی ورک شاپ، بک سٹڈی، یہ سب شروع کرنا پڑے گا، کیونکہ آپ کا جتنا نالج 2024 تک تھا وہاں تک آپ اڑ لیے۔ اب آپ کو مزید جیک اگر لگانا ہے تو یو ہیو ٹو لرن۔ کیریئر از ڈائریکٹلی پرپورشنل ود نیو لرننگ، نیو اسکل اینڈ نیو نالج۔ اور پھر نیٹ ورکنگ کو مضبوط کرنا ہے۔ 2025 میں 52 ویکس ہوں گے، 52 ویکس ہوں گے، اور ہر ویک میں اگر آپ 2 مضبوط کانٹیکٹ بھی بناتے چلے گئے، آپ کے کیریئر کو ایک دم اڑان مل جائے گی۔ ورک لائف بیلنس کو بھی دیکھنا ہے۔ 2024 میں آپ بہت تھکے رہتے تھے، بورڈم بھی تھا، برن آؤٹ بھی ہوا، اوور ٹائم بھی لگے، اب آپ نے اپنے آپ کو بھی کچھ ٹائم دینا ہے۔ اور ہیلتھ از موسٹ امپورٹنٹ ان 2025۔ ایک اندازے کے مطابق نئے سال کے شروع میں سب سے زیادہ جو ریزولوشن کی جاتی ہے پوری دنیا کے تمام بر اعظموں میں اور ممالک میں، وہ ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہے۔ تو آپ نے صحت کا خیال کیسے کرنا ہے؟ سب سے پہلے بیلنس ڈائٹ اپنی غذا کے اندر 2025 میں سبزیاں، گوشت، پھل، مچھلی وغیرہ ضرور لے کر آئیے۔ ایروبک ایکسرسائز جیسے واکنگ، جاگنگ، سائیکلنگ یہ ضرور کرنی ہے۔ سلیپ ویل، اچھی نیند لیں اور سٹریس فری لائف گزاریں۔ یاد رکھیں کینسر سے لے کے سر درد تک سب کی بنیاد یہ سٹریس ہی ہے۔ اور پھر ریلیشن شپس، 2024 میں کتنا وقت آپ نے اپنوں کے ساتھ گزارا، ماں باپ کی کتنی عزت کی، کتنی خدمت کی، بچوں کی کتنی تربیت کی۔ اور 2025 میں یاد رکھنا ہے گیو them the best of you not the rest of you، یعنی جو آپ کا بہترین ہے وہ اپنے بچوں کو دیجئے نا۔ وہ نچڑا ہوا، بالکل تھکا ہوا باپ جب آئے گا کیا سکھائے گا؟ 2024 کی رنجشیں، اختلافات، لڑائیاں، حسد سب کو دفن کر دیجئے۔ 2025 کا سورج طلوع ہو تو آپ کے دل کے اندر دوستی کا بھی سورج طلوع ہو۔ ابھی آپ زندہ ہیں اور وہ بھی زندہ ہیں، ریلیشنز بھی سب موجود ہیں، صلح صفائی کر لیجئے، معافی مانگ لیجئے تاکہ قبر و آخرت کے اندر بھلا ہو سکے۔ اور 2024 میں اگر کوئی ٹاکسک قسم کا، زہریلا قسم کا بندہ ساتھ لگ گیا جناب، تو اسے جان چھڑانی ہے۔ صرف موبائل پر ہی بلاک نہیں کرنا،
बल्कि वो बंदा जो आपकी एनर्जी को ड्रेन कर रहा है, आपको काम नहीं करने देता, आपकी ताकतों को, सलाहियतों को जंग लगा रहा है, उसको जिंदगी से भी ब्लॉक कर दे। तो हर वो बंदा जिसने आपके ऊपर एहसान किया उसका थैंक यू कहना है, और हर वो बंदा जिसके साथ आपने कोई ज्यादती की, कोई गलती की, उससे आपने सॉरी कहना। तो जनाब ये सारा कुछ जो आपको बताया ये आपके काम है, आपके फायदे के हैं, तो आपने ही करने हैं। बोर्ड, डिस्प्ले, पिक्चर्स, नोट्स, रिमाइंडर्स, इन सारों को यूज कीजिए। ये सब गोल्स अपने सामने वहां लिख लीजिए जहां नजर पड़ती रहे, सेल्फ टॉक होती रहेगी, आप अपने आप को तैयार करते रहेंगे। बहुत ज्यादा गोल्स ना सेट कीजिएगा, हकीकत पसंदाना गोल्स हो, और अपनी परफॉर्मेंस को डेली बेसिस पे, वीकली और मंथली बेसिस पे जरूर चेक करते रहिएगा। विश यू अ हैप्पी 2025।